बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, इन्फो बैंक में खुश आमदीद। दोस्तों, जैसा कि एएसएफ में वैकेंसीज़ आई हुई हैं और अब उनके फ़िज़िकल टेस्ट चल रहे हैं, इस बारे में हम आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं कि आप लोग फ़िज़िकल को कैसे क्लियर कर सकते हैं। इसमें दोस्तों हम आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन देते चलें कि ये 1.6 किलोमीटर दोस्तों यानी कि 1600 मीटर जो कि 1 मील बनता है की रेस होगी इसके अंदर। और आप लोगों ने ये दौड़ कैसे क्लियर करनी है और इसका टाइम कितना है, वुमेंस के लिए क्या टाइम है और उनका फ़िज़िकल टेस्ट कैसे होगा, तो इस बारे में हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जो कि 1600 मीटर दौड़ है और उसका टाइम जो है वो 7.5 मिनट है। सबसे पहले हम डिस्कशन करते हैं कि आप लोग वो कैसे क्लियर कर सकते हैं। जो लोग हमारे स्पोर्ट्स पर्सन ब्रदर्स हैं या मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ में हिस्सा लेते रहते हैं, वो तो इजीली ये दौड़ क्लियर कर सकते हैं। लेकिन जो हमारे भाई, जो हमारे दोस्त जो हैं फ़िज़िकल ज़्यादा नहीं कर रहे, फ़िज़िकल वर्क जिनका ज़्यादा नहीं है, तो वो लोग अभी से अपनी रनिंग को स्टार्ट कर दें। रनिंग में दोस्तों सबसे पहले ये तरीका है कि आप जो हैं हदफ मुकर्रर कर लें कि आपने मैक्सिमम कितना सफ़र तय करना है एक दिन में। आहिस्ता आहिस्ता आप उसको इंक्रीज़ करते जाएं। ये दिनों के हिसाब से है कि अगर आपके 10 दिन हैं तो आप उस हिसाब से उसको डिवाइड कर लें। अगर आपका हफ़्ता है या 5 दिन रह गए हैं तो आप उस हिसाब से उसे डिवाइड कर सकते हैं। तो जितने दिन कम होंगे उतना ज़्यादा आपको जो है मेहनत ज़्यादा करने की ज़रूरत होगी। इसके अलावा दोस्तों हम आपको बेसिक हिंट बताते चलें दौड़ का कि जब आपने रेस लगानी है यानी तो फिर आपने सबसे पहले जो है अपने जॉगर्स शूज़ का सबसे ज़्यादा ख्याल रखना है। उसके अलावा आपने अपने लिबास का ख्याल रखना है कि वो तंग ना हो, आपको दौड़ने में वो तंगी पैदा ना करे, यानी ट्राउज़र शर्ट वगैरह आप यूज़ कर सकते हैं। दूसरे नंबर पर फ्रेंड्स जो वो है ये है कि आप जो हैं जब रनिंग कर रहे होते हैं तो आप थोड़ा सा अपने जिस्म को झुका लें। इसकी दोस्तों रीज़न ये होती है कि हमारे जिस्म का मैक्सिमम वेट जो होता है हमारे ऊपरले हिस्से में होता है, यानी लेग्स से ऊपरले वाला हिस्सा जो है हमारा ज़्यादा जो है हैवी होता है, ज़्यादा वज़नी होता है। अगर हम थोड़ा सा झुक जाएंगे नीचे की तरफ दौड़ते हुए तो हमारा ये वाला हिस्सा जो है वज़न जो है हमारी जो लेग्स को कैरी करना ईज़ी हो जाएगा। तो आप देखेंगे कि आप ऑटोमेटिकली आगे की तरफ दौड़ रहे हैं। आप ये तरीका आज़मा कर देखें, इंशाल्लाह आपको इस्तिफ़ादा हासिल होगा। थर्ड दोस्तों सबसे अहम पॉइंट ये है कि आपने अपना जो है मुंह जो है दोस्तों, क्योंकि हम दौड़ते हुए हमारे जो बहुत सारे फ्रेंड्स हैं वो जब भागते हैं तो वो मुंह को ओपन कर लेते हैं, अपने माउथ को ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों ये गलती आपने बिल्कुल भी नहीं करनी और आपने सिर्फ नाक से सांस लेना है। इसके पीछे भी दोस्तों ये रीज़न है कि अगर आप अपना फेस ओपन कर लेते हैं, अपने मुंह को आप खोल लेते हैं, तो हवा जो है वो आपके मुंह के अंदर डायरेक्ट दाखिल हो रही होती है और वो खुश्क हवा जो है आपके हलक को भी खुश्क कर देती है, जिसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा तंगी महसूस होती है और आप दौड़ सही तरह नहीं सकते। तो अब अगर आप नोज़ से हवा ले रहे होंगे तो वो मुनासिब ऑक्सीजन आपके अंदर दाखिल हो रही होगी। और हमारे नाक में अल्लाह ताला ने एक ऐसा सिस्टम मौजूद रखा है कि वह हमारी जो सांस लेने वाली हवा को नम कर देता है, जिससे हमें तंगी नहीं होगी। दोस्तों फिर भी जो है बहुत सारे दोस्त जो हैं नाक से सांस नहीं ले सकते क्योंकि उनकी प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा कम होती है। तो उनका सलूशन ये है कि वो अपना जो है एक रुमाल ले लें, छोटा हैंड करचीफ जिसे हम बोलते हैं, दस्ती रुमाल, जो कि हम आम तौर पर यूज़ करते हैं। आप वो ले लें और अपने मुंह के अंदर उसे अच्छी तरह गीला करके डाल लें। उसका दोस्तों फ़ायदा आपको ये होगा कि जब आप रनिंग कर रहे होंगे तो आपके अंदर जो है फेस के अंदर जो है वो खुश्क हवा दाखिल नहीं होगी और वो जो हवा जो दाखिल होगी वो नम दाखिल होगी। और इसके अलावा सबसे बड़ा फ़ायदा इसका ये होगा कि आपको जो है वो थोड़ी थोड़ी पानी की मिक़दार आपकी ज़ुबान से टच होती रहेगी और आपको जो है वो प्यास का एहसास ज़्यादा नहीं होगा। ये हिंट दोस्तों उन दोस्तों के लिए बहुत ज़्यादा करामत है जो कि हमारे भाई
پریکٹس نہیں کر سکے کسی وجہ سے، اور وہ جو ہیں ابھی رننگ کرنے کے لیے جا رہے ہیں یا پریکٹس کر رہے ہیں۔ خود میرے اوپر دوستو یہ میں نے طریقہ آزمایا ہوا ہے، کیونکہ میں اپنے جب ٹیسٹ دینے گیا تھا، رننگ دینے گیا تھا، کیونکہ میں بھی ایک فورس ڈپارٹمنٹ سے ہوں، جب میں دوستو رننگ دینے گیا تھا تو کیونکہ میں اسے پہلے بھی جو ہے ورک کر رہا تھا کسی انڈسٹری وغیرہ میں، تو میرے پاس اتنا ٹائم نہیں تھا کہ میں رننگ کروں، کیونکہ وہاں کا اسکیجول ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو ٹائم نہیں ملتا، ڈیوٹیوں کا حساب ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو ٹائم نہیں مل رہا ہوتا۔ تو دوستو مجھے بھی یہ ایک سپورٹس میں نے مشورہ دیا تھا کہ آپ ایسا کر لیں۔ تو دوستو یہ طریقہ جو ہے میرے لیے بہت آزمودہ ثابت ہوا ہے، تو میری کوشش یہی ہے کہ جو انفارمیشن آپ کو دی جائیں وہ اوتھینٹک ہو اور ان کے پیچھے کوئی نہ کوئی لاجک ہو۔ اس کے علاوہ دوستو جب آپ رننگ دینے جائیں گے، جب آپ ٹیسٹ دینے جائیں گے تو بہت سے لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ نے بھوکے پیٹ جانا ہے، کچھ کھانا پینا نہیں ہے۔ تو دوستو یہ بات بالکل غلط ہے، آپ ہلکا پھلکا ناشتہ لازمی کر جائیں۔ ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ آپ جاتے ہیں صبح جیسے 7 یا 8 کا ٹائم ہے تو آپ سے رننگ کروا لیں گے۔ ایسا اس صورت میں ہوتا ہے کہ جب آپ کا بائی چانس پہلے گروپ میں نمبر آ جائے، ادروائز دوستو جب ایک گروپ کلیئر ہوتا ہے تو اس کو ہوتے ہوئے اس کے رننگ ہوتے ہوئے انہیں کلیئر ہوتے ہوئے کم سے کم آدھا گھنٹہ بیت جاتا ہے۔ اسی طرح دوستو کم سے کم بھی 15 یا 20 گروپس ہوتے ہیں جن کو مختلف گروپس میں رننگ کروائی جاتی ہے۔ تو دوستو ویسے بھی بائی چانس ہو سکتا ہے کہ آپ کی جو ہے دوڑ متعلقہ ٹائم جو آپ کا ٹائم ہے اسے کافی دیر بعد ہو سکتی ہے، تو جب آپ کو بھوک لگے گی تو آپ کی انرجی ویسٹ شروع ہو جائے گی ہونا، تو اس صورت میں دوستو آپ کو بہت زیادہ نقصان ہوگا اور آپ لوگ جو ہے بالکل بھی صحیح طریقے سے دوڑ نہیں سکیں گے۔ تو اس کا بہترین سلوشن یہ ہے کہ آپ ہلکا پھلکا ناشتہ لازمی کر جائیں، ہو سکتا ہے تو ملک شیک وغیرہ استعمال کر سکتے ہیں یا کوئی فروٹ وغیرہ۔ اس کے علاوہ فرینڈ آپ اپنے ساتھ پانی کی بوتل لے کر جا سکتے ہیں، تاکہ آپ کو یا کوئی بسکٹ وغیرہ بھی اپنے ساتھ کیری کر سکتے ہیں، تاکہ اگر آپ کو وہاں ویٹ کرنا پڑے تو آپ تھوڑا سا ہلکا پھلکا ان چیزوں کو استعمال کر لیں اور اپنی انرجی کو آپ برقرار رکھ سکیں۔ تو دوستو اس کے علاوہ اس میں ASF کے اندر 22 سٹ اپ اور پش اپ ہیں، یعنی آپ نے 2 منٹ کے اندر سٹ اپ لگانے ہیں 22 اور 2 ہی منٹ ٹائم ہوگا پش اپ نکالنے کا۔ تو دوستو اس کے لیے آپ کی پریکٹس ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، آپ لوگ اپنی پریکٹس ابھی سے شروع کر دیں۔ دوستو یہ سٹ اپ اور پش اپ صرف جو ہے ہمارے جو مرد حضرات ہیں ان کے لیے ہیں، لیڈیز کے لیے یہ شرط نہیں ہے۔ لیڈیز کے لیے صرف اور صرف انہوں نے رننگ کرنی ہے 1.6 کلومیٹر اور ان کا ٹائم بھی زیادہ ہے، ان کا ٹائم دوستو 13 منٹ ہے۔ تو اگر کوئی یہ خواتین ہماری ویڈیو دیکھ رہی ہیں تو ان کے لیے یہ انفارمیشن اہم ہے، اور باقی سب چیزیں جو ہے رننگ کا میتھڈ اور رننگ جیسے وہ کرنا چاہتی ہیں تو یہ ہنٹس جو ہیں ان کے لیے بھی بہت زیادہ کارآمد ثابت ہو سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ فرینڈز اگر آپ کے کوئی سوال ہیں، کوئی مسئلے مسائل ہیں تو آپ لوگ ہمیں کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارا واٹس ایپ نمبر 0345132036 ہے، آپ لوگ اس پر میسج کر بھی ہم سے کوئی قسم کا سوال اگر آپ کا ہے تو ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ دوستو سب سے اہم بات، اگر آپ نے یہ ویڈیو لائک نہیں کی تو اسے جلدی سے لائک کر دیں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو، اور اسے دوستوں تک شیئر ضرور کیجیے گا۔ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، کیونکہ اگر آپ کو اسی طرح کی مفید انفارمیشن چاہیے تو آپ کو تو چینل سبسکرائب کرنا پڑے گا۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔